बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई वाज जस्ट थिंकिंग टुडे कि पाकिस्तान में एक औरत का क्या फ्यूचर है। आई एम श्योर मेरे पास भी इसका एक ऑप्टिमिस्टिक आंसर भी है और एक रियल आंसर भी है कि पाकिस्तान में कोई भी औरत सेफ नहीं है। माशरे में जब एक बच्ची, एक औरत या एक किसी भी इंसान के साथ एक ज़्यादती होती है और वो ज़्यादती करते करते प्रिवेल कर जाती है और लोग ये समझें कि हम लोग उससे सेफ अपने आप को समझते हैं, तो ऐसा नहीं है। किसी बच्ची का फ्यूचर पाकिस्तान में सेफ नहीं है। आप कंसीडर कर लें कि 2021, 2022, 2023 और 24 नूर मुकद्दम केस, कुरातुलैन केस, सारा इनाम केस और अभी रिसेंटली आप मुल्तान की सानिया का केस देख लें। इस केस में मतलब आप किसी भी केस को देख लें, किसी एक मुजरिम को पब्लिकली हैंग नहीं किया गया। एंड आई मस्ट से कि इस सब के पीछे हमारे इदारे खड़े, जुडिशरी से लेके वो जज ये फैसला क्यों नहीं सुनाता कि इसको इतने लिमिटेड टाइम के अंदर पब्लिकली हैंग कर दिया जाना चाहिए। वो जज ये फैसला क्यों नहीं सुनाता कि इसके राइट ऑफ अपील नहीं है इसके पास फर्दर, और उस केस को प्रोलॉन्ग कर करके और एंड में वो लोग उसको भूल जाते हैं और वो केस वो मुजरिम भी जो है रहा हो जाते हैं किसी ना किसी तरह से, और अगेन माशरे में वो जुर्म प्रीवेल करता जा रहा है। ये तो वो केसेस है जो हम रिपोर्टेड केसेस देख रहे हैं। अब विक्टिम ब्लेमिंग एक गेम होती है जो सारे लोग खेलना शुरू हो जाते हैं, वो आप सबको पता है, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैं अगर बात करूं जो मैं जिस चीज़ की मैं खुद समझती हूँ कि उसमें मैं आई विटनेस भी बहुत सारी चीज़ों की हूँ कि 2008 के ज़लज़ले में 2005 के ज़लज़ले में जब बच्चियां लोगों ने खुद अपनी आंखों से देखी कि वो जिंदा थी, उनको खराश तक नहीं आई थी, वो बिल्डिंग से निकल चुकी थी, बट वो बच्चियां फिर गायब हो गई। वो बच्चियां किधर गई? वो हेलीकॉप्टर्स पे जो आपने उनको डाला, तो फिर आप उनको कहाँ पे ले गए? कोई सवाल, मतलब इस सवाल का किसी के पास कोई जवाब है? बहुत सारी बच्चियां, आप कश्मीर में जाके देख लें और आप कश्मीर में पूछ लें कि आज भी बहुत सारे पेरेंट्स की बच्चियां लापता हैं, जिनको उन्होंने फाइनली ढूंढने के बाद ये समझ लिया कि वो बच्चियां शायद मर गई हैं, जो हमें नहीं पता। लेकिन वो पेरेंट्स की मैं कंडीशन समझ सकती हूँ। वो बेचारे आज भी मतलब आप कहते हैं कि इस तरह में कि हमारी बच्ची तो फलाने बताया, फलाने बताया, फलाने बताया, उसके हॉस्टल की बिल्डिंग जिसका जो उसका रूम था वो तो सेफ है, उस जगह सब सेफ है, लेकिन वो किधर गई? लोगों ने बताया था उनको कि हमने आपकी बच्ची देखी, उसने हमसे बात की, उसने ये किया, एक हेलीकॉप्टर में उसको डाल दिया था। तो बच्चियां सब किधर गई? तो आपको नहीं लगता कि वो हेलीकॉप्टर किसी आम इंसान के नहीं थे उस वक्त? वो किसके हेलीकॉप्टर थे जिस पे उन हेलीकॉप्टर्स पे बच्चियां गायब हुई? और फिर जब बच्चियां कोई 10 साल के बाद, कोई 8 साल के बाद बच्चियां मिली, एक दो बच्चियां मिली हैं जिनकी वो कंडीशन ही नहीं थी, वो ड्रग्स की आदी हो चुकी थी, वो मतलब मैं नहीं बता सकती कि उन बेचारियों के क्या हालात थे। वो रिहैब सेंटर्स में थी, वो मतलब नॉर्मल सर्वाइवल के मोड में नहीं थी। और जब एक्सप्लोर किया गया, फर्दर चीज़ें की गई, तो पता चला कि बड़े इदारों के बड़े ऑफिसर्स का उनके पीछे हाथ है। और मैं आपको ये बात ऑन रिकॉर्ड ये बात कह रही हूँ कि बहुत सारी पेरेंट्स की बच्चियाँ उस वक्त गुम हुई थी जो अभी भी जिंदा हैं। मतलब लोगों को पता है कि वो उस वक्त जिंदा, किसी ने उनको हेलीकॉप्टर में डाला था और उनको खराश तक नहीं आई थी, तो पर वो नहीं मिली। आप खुद सोचें कि वो बच्चियां किधर गई। और हमें ये सोचना पड़ेगा, आज जिस बच्ची के रेप की बात की जा रही है, जिसको छुपाया जा रहा है, जिसको सामने नहीं लाया जा रहा, या कि लेट्स सपोज कि एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये सिचुएशन ही एग्जिस्ट नहीं करती, लेट्स सपोज, तो आपको लगता है कि क्या स्टूडेंट्स के अंदर इतनी जान होती है? वो एक स्टूडेंट्स जो स्कूल में पढ़ रहे होते हैं कि वो विदाउट एनी रीज़न एक सर्कमस्टांसिस को क्रिएट कर लें, इसको इतना हाइप दें और इतने एलिवेशन लेवल पे लेके जाएं? आपको ये लगता है? और आपको ये लगता है कि क्या ये सच है कि ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, वो जो वीडियोस वायरल हैं, जो प्रिंसिपल थ्रेट कर रही है कि आप सबका भी ये होगा, आप गार्ड्स के ऊपर चढ़ रही होती हैं, इस तरह की बातें, क्या आपको लगता है वो भी झूठ है? चलें ये सब मान लिया झूठ है, तो फिर इदारे इतने कमज़ोर क्यों हैं? और ये क्या चीज़ इस बात को जन्म दे रही है कि एक केस हुआ ही नहीं है और वो इतने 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 बड़े लेवल पे एलिवेट हो गया? आप खुद सोचें। तो दोनों तरह से हमारे इदारे जो है वो फेल हो चुके हैं। या तो इदारे खुद इन्वॉल्व हैं
یا نہیں. آئی ایم شیور, میں آپ کو خود کہہ رہی ہوں کہ ادارے انوالوڈ ہیں, سب ڈرتے ہیں, کوئی اس پہ بات نہیں کرے گا, یہ سب کو پتا ہے. کوئی ایسا بندہ جو اس وقت میری ویڈیو دیکھ رہا ہوگا اس کو پتا ہوگا. اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ کرنے سے, چند کالی بھیڑوں کو چھپانے سے, چند کالی بھیڑوں کی وجہ سے یہ کلچر پریویل ہوتا جا رہا ہے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ ہماری ہر ایک بچی کے لیے تھریٹ ہے, ہر ایک عورت کے لیے الارمنگ ہے یہ؟ آپ کو میں بتاؤں, آپ سمجھتے ہوں گے پاکستان کا بہت اچھا امیج ہے دنیا میں, جو امیج ہونا چاہیے نا پاکستان کا وہ امیج نہیں ہے, اس سے بہت اچھا امیج ہے. کیونکہ اگر ریئلٹی کو ڈگ ڈاؤن کر دیا گیا, اس کو ڈیپر ہم چلے گئے, تو پھر آپ سوچیں کہ پاکستان کا کیا حال ہوگا. ابھی تو جینڈر گیپ انڈیکس کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں, وہ اتنا زیادہ ہے, گیپ اتنا زیادہ ہے. ابھی تو ہیراسمنٹ کی باتیں چل رہی ہوتی ہیں, پبلکلی لوگ ہیراس کرتے ہیں, نو لاز ہیں. اگر مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ جس دن ہمارے پرائم منسٹر, جس دن ہمارے پریزیڈنٹ کی بیٹی کے ساتھ یہ ہوگا, کیا اس دن لاز بنیں گے, کیا اس دن امپلیمنٹیشن ہوگی؟ سو ڈونٹ یو تھنک کہ ہمارے اداروں کی کتنی بڑی ویکنیس ہے؟ لوگوں کو بلیم کرنا چھوڑ دیں. ادارے یہ سمجھتے ہیں نا کہ یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی ہیں. I'm not sure کہ وہ کس طرح کی عورتیں ہیں وہ ان اداروں میں کام کرتی ہیں, جو ڈیفینیٹلی وہ بھی ہیراسڈ ہوں گی کہ وہ نہیں بول سکتی ہوں گی, یا سب لوگوں کی کیپیسٹی سیم نہیں ہوتی ہے. پتہ نہیں, مجھے تو یہ سب چیزیں سوچنے اور سمجھنے کے بعد یہ خیال آیا کہ میں آپ لوگوں سے یہ شیئر کروں اور اداروں سے ریکویسٹ کروں کہ اپنے اندر سے کالی بھیڑوں کو ڈھونڈیں, اور وہ جس بھی جرم میں انوالو ہیں, یہ ایک جرم نہیں ہے, بہت زیادہ بڑا جرم, اور بھی بہت سارے بڑے جرم ہیں جو آپ کو رپورٹ نہیں کیے جاتے اور جو ایگزسٹ کرتے ہیں, جو سائلنٹلی لوگ کسی ایک بندے سے رپورٹ کر لیں گے, اور وہ بھی اتنا اس بیچارے کو اتنا قسم رسم دے کے رپورٹ کرتے ہیں کہ وہ کسی اور کو بتا ہی نہ سکے, کیونکہ ان کی لائف کو تھریٹ ہے. آپ لوگ مطلب میں صاف اور واضح الفاظ میں یہ کہتی ہوں, جب تک ہمارے جتنے بڑے ادارے, جوڈیشری سے لے کے باقی پرومیننٹ جتنے ادارے ہیں اور جتنے ویمن پہ ادارے کام کر رہے ہیں, ان سب کی تنخواہیں, ان سب کا آپ کہہ دیں کہ ان سب کی جو جابز ہیں ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک وہ اپنے گھر میں پیدا ہوئی ایک چھوٹی بچی کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے. ہر بڑے ادارے کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اس کا کیا رول ہے اور وہ رول پلے کریں. یہ وکٹم بلیمنگ مت کریں. بچیاں ریپ ہوتی ہیں, ایوری ڈے ریپ ہوتی ہیں, اور یہ تب گھر سے یہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں جب چھوٹے لیول پہ آپ بچی کو سنپ کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو یہ وہاں سے یہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں. وہ بچیاں کانفیڈنٹ نہیں ہوتی جن کے باپ ان کو سپورٹ نہیں کرتے, جن کے باپوں نے ان کو ٹائم نہیں دیا ہوتا, جن کے باپ ان کو ریز نہیں کرتے. آپ اپنی بچی کو خود فون کیوں نہیں لے کے دیتے کہ وہ چھپا کے فون لیتی ہے؟ آپ کی بچی کو آپ نے اتنا کانفیڈینس کیوں نہیں دیا کہ وہ آپ اس کو فون لے کے دیں اور وہ اس کا پراپر یوز کر سکے, پازیٹیو یوز کر سکے؟ تو ایک بچی جب اتنی انڈر کانفیڈنٹ ہوتی ہے, اس کی گرومنگ نہیں ہوتی, اس کے پیچھے بیک اینڈ پہ سپورٹ نہیں ہوتی, گھر سے بیچاری سنپڈ ہوتی ہے, وائلنس کا شکار ہوتی ہے, اس کے پیرنٹس کی لڑائی جھگڑا ہوتا ہے, ماحول اچھا نہیں ہوتا, تو وہ کیا کرے گی بیچاری؟ وہ اچھی بات بھی ڈر کے کسی کو نہیں بتا سکتی, کیونکہ اس کو پتا کہ گھر میں اگر صحیح بات بھی بتا دی تو اس کا کیا ایشو ہوگا. اس کو پتا کہ اگر میری غلطی نہیں بھی ہے تو میں کسی کو بتا دوں گی تو پھر کیا ہوگا. تو اس معاشرے کا ڈر جو عورت کے دماغ میں اپنے ڈالا ہے نا, یقین مانے کہ جس دن یہ پاکستان کی عورتیں کھڑی ہو گئی نا صحیح طرح, تو پھر ان اداروں کے اندر بھی کچھ نہیں رہے گا. پھر ہر وہ آفیسر ایکسپوز ہوگا, ہر وہ منسٹر, ہر وہ پارلیمنٹ کا وہ بندہ, ہر ادارے کے اندر ہر وہ بندہ جو لڑکیوں کو اپنی پاور یوز کر کے ہیراس کرتا ہے, ان کو بے ٹائم میسیجز کرتے ہیں, ان کو پارٹیز کی آفر کرتے ہیں, وہ سب لوگ ایکسپوز ہو جائیں گے. اینڈ ڈونٹ وری, جب ایک بولے گا نا تو سارے لوگ سامنے آئیں گے. آپ سوشل میڈیا میں میسیجز دیکھ رہے ہوں گے, سوشل میڈیا کی بہت بڑی پاور ہے, اس کو سٹاپ نہیں کر سکتے آپ یہ مت سوچیں کہ وہ یہ پرانا دور ہے کہ آپ کسی کو ڈرا دھمکا کے کسی جگہ بند کر دیں گے اور وہ کچھ پتہ نہیں چلے گا کیونکہ کچھ رپورٹنگ نہیں ہوگی. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ سوشل میڈیا کی پاور کو اتنا انڈر ایسٹیمیٹ کیسے کر سکتے ہیں.
सो मेरी उन सारे इदारों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अपना रोल प्ले करें और जिन लोगों ने आज तक ये जुर्म किए हैं उनको पब्लिकली हैंग करें। नूर मुकद्दम का मुजरिम हो गया। मुझे याद है किसी में एक लड़की थी जिसके छोटे छोटे बच्चे थे, उसकी मियाँ ने उसका मर्डर कर दिया था और एंड में ये निकला था कि भाई वो उसने ड्रग्स किए थे, तो इस वजह से वो होश में नहीं था और उसने बीवी को मार दिया। पहले तो ये था कि खुदकुशी कर ली और हमने नहीं सुना कि उसको पब्लिकली हैंग किया गया। और पाकिस्तान में कोई कुछ तो एग्जाम्पल सेट करे ना, कुछ तो सीखिए बड़े मुल्कों से, कुछ तो सीखिए अच्छे मुल्कों से कि वो क्या करते हैं। या तो अपने आप कह दें कि अपने लोगों को इतना एजुकेट करें कि ये मामलात ना हो। मैं बिल्कुल इस बात के अगेंस्ट हूँ कि आप विक्टिम ब्लेमिंग शुरू कर देते हैं। अपने घर से अपने बच्चों की तरबियत शुरू करें और जब वही बच्चे इदारों में जाएं, सोसाइटी में जाएं, तो वो हर तरह की औरत की इज्जत करें। थैंक यू सो मच। सोचिएगा ज़रूर कि इदारों के साथ साथ आपका क्या रोल है जो आप प्ले नहीं कर रहे।